वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो है हमारी AIB। जी हाँ, ये क्या चीज़ है? आप से बहुत से लोगों को तो ये मालूम ही नहीं है कि ये इंश्योरेंस में AIB का क्या किरदार होता है और इसमें जो है ना आपसे कंपनी क्या वसूल करती है और क्या आपको देती है। ठीक है, आज इसके बारे में मुकम्मल जो है ना हमने जो वीडियो बनाई है, और ताकि आपको एक एक चीज़ के बारे में ए से लेकर जेड तक आपको समझ में आ जाएगा इसमें ये क्या है, चीज़ क्या है और इससे हमारे को क्या फ़ायदा है, क्या इसका नुकसानात है और साल में हमारे से कितने पैसे वसूल करती है वो, और इसी तरह 20 साल में कि कितने पैसे आप लोगों से स्टेट लाइफ इंश्योरेंस जो है कि वो इस AIB की सूरत में आपसे इजाफी चार्जिंग वसूल करती है। तो इसी के बारे में वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को जो है ना अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फिर वीडियो शुरू करते हैं। हमारा आज का मकसद है AIB। ये आपके पास में एक थोड़ा सा वो दिखा रहा हूँ, आप इसको अगर थोड़ा गौर से नोट कर लेंगे, जैसे ये इधर ये देख लें कि सामने नज़र आ रहा होगा कि ये जैसे 2 लाख है। ठीक है, इसके बाद इधर है ये 11,300। ठीक है, तो ये नीचे जो होता है ये है इसमें 1200 जो है ये आगे आ गया, ये इधर का नंबर आ गया ये, और ये आ गया AIB। जी हाँ दोस्तों, ये लिखा हुआ है AIB। ये इधर ये हर किसी के पास अगर वो अपने फाइल पड़ी होगी या जो फर्स्ट रसी हो जो होती है इसकी पर्ची वगैरह आप अगर देखेंगे ये उसमें मिल जाएगा। जो फर्स्ट शुरू में जो आपको मिलती है ना उस पर, और जो फाइल होगी उस पर लिखा होगा। जिन लोगों को नहीं है मालूम तो उसमें चेक कर लें। तो ये इस भाई की जो है इससे 1200 रुपये इजाफी चार्जिंग वसूल कर दी है कंपनी। ठीक है, इसकी किस्त है 11,300 रुपये, 1200 रुपये इजाफी चार्जिंग, तो टोटल ये देता है 12,500 रुपये। ठीक है, ये देखें टोटल नीचे 12,500 रुपये। अच्छा, इससे जो है अभी हर उस पर जो ना सालाना जो है कि इससे 1200 रुपये वसूल करती है। अभी 1200 रुपये अगर वो कंपनी वसूल करती है तो आप सोचें कि 1200 अगर 1 साल लेंगे तो 20 साल इससे 24,000 रुपये वसूल करेगी। अगर इसी तरह 2 लाख वाले की कोई पॉलिसी है तो उससे 48,000 रुपये साल में वसूल करेगी 4 लाख वाले से। अगर किसी ने 8 लाख वाली पॉलिसी रखी हुई है तो 96,000 रुपये उससे चार्जिंग इजाफी वसूल करेगी। इससे आपके इंश्योरेंस से कोई ताल्लुकात नहीं है आपके पैसों में। ठीक है, अगर 16 लाख की है तो उससे 1,92,000 रुपये वसूल करेगी। अगर किसी ने 20 लाख वाली रखी हुई है जिसको आखिरी में 1 करोड़ रुपए मिलेंगे तो उससे वो 2,88,000 रुपये इजाफी वसूल करेगी 20 साल में। अगर ये आप ना भी लें तो इसका कोई वो नहीं है, लेकिन आपको मालूम होनी चाहिए क्योंकि किस्त जो है कि जैसे इस भाई की है कि 11,300 रुपये। ठीक है, अगर ये नहीं लेता है, ये किस्त भी रखता है, तब भी इसी को जो है ना 2 लाख की पॉलिसी है तो इसको फिर भी आखिरी में 10 लाख रुपए कंपनी ने देने दे, और ये 1200 रुपये भी इजाफी दे रहा है तब भी आखिर में इसको इतने ही मिलने। जब इसका टाइम, इसका 20 साल का इसका टारगेट पूरा हो जाएगा तो इसको मिलने इतने ही है, अगर ये ले तभी भी और अगर ना ले तभी भी। तो इसी तरह अगर जो बड़ी पॉलिसी है वो जो 2-2 लाख रुपए 3-3 जो इजाफी देंगे वो ना भी दें तब भी उन लोगों को उतने मिलेंगे, और इजाफी दे रहे हैं तब भी उतने ही मिलेंगे। अच्छा, इसका फ़ायदे में बता देता हूँ। फ़ायदा इसका होता है AIB का माना जो है कि ये होता है एक्सीडेंट इनकम बेनिफिट। जैसे कि किसी को हादसा हो गया, हादसे में जैसे चोट लग गई, हाथ टूट गया, टांग टूट गई या कोई सर में चोट वगैरह आ गई, तो ये होता है कि AIB, इसको कहा जाता है कि AIB यानी जो एक्सीडेंट इनकम बेनिफिट, ये फिर उस पर दिया जाता है कि इसको खर्चा दिया जाता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर इसको 1200 रुपये है, इसी से मैं आपको समझा देता हूँ। तो ये 1200 रुपये है, अगर इसको खुदा ना खास्ता इस बंदे को चोट लगती है तो इस 1200 का फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि अब कंपनी जो चोट लगने के बाद अगर 20 साल में उसको 1 बार चोट लगे, चाहे 10 बार चोट लगे, चाहे ना लगे, अगर चोट ना लगे तो ये पैसे आपके गए। अगर चोट लग जाती है और उसका फिर वो डॉक्टर इलाज करता है तो उसका क्या होगा कि 1 हफ़्ते का कंपनी उसको जो 1200 रुपये भर रहा है उसको 1200 हफ़्ते के हिसाब से खर्च मिलेगा। अगर डॉक्टर लिखता है भाई मैं इसका 5 या 6 माह इसका इलाज करूँगा, इसको चोट लगी है, अगर हाथ की हड्डी टूट गई है या पाँव की है,
تو دو ماہ علاج ہوگا یا 3 ماہ ہوگا علاج یا 1 ماہ ہوگا، تو وہ پھر 1 ماہ کے حساب سے 1200 روپے ویکلی اس کو یعنی ہفتے کا خرچ ملے گا۔ تو 6 ہفتے کا اگر ڈاکٹر بولتا ہے 6 ہفتے علاج کروں گا تو 6 ہفتے کا کمپنی خرچہ دے گی اس کو۔ ایک تو یہ فائدہ ہو گیا۔ دوسرا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جہاں پر ادھر ہے اگر بندہ کو کچھ ہو جاتا ہے، نارملی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو اس کی یہ 2 لاکھ روپے، ٹھیک ہے، تو 2 لاکھ کی صورت میں اس کو کیا ہوگا کہ ادھر پھر اگر حادثے میں اس بندے کی جان چلی جاتی ہے یا کوئی اس کو جو ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتا ہے اس میں فوت ہو گیا، تو یہ 2 لاکھ کے بجائے اس کو اس 12 کے بدلے 2 لاکھ اور مل جائیں گے۔ مانے جو اس نے 12,000 بھرے ہیں تو یہ 2 لاکھ کے بجائے اس کو 4 لاکھ روپے مل جانے۔ اس کا ایک فائدہ تو یہ ہو گیا، اور ایک یہ فائدہ ہو گیا کہ اس کو جو ہفتے میں جو ہے نا خرچ وغیرہ جو ملتا جائے گا۔ نمبر 2، اسی طرح اگر کسی زیادہ ہے، اگر ادھر بھائی کوئی جو ہے نا اپنی جو بڑی ہے وہ جو 9,600 روپے جیسے رکھ رہا ہے، تو وہ 16 اس کی جو لاکھ کی بنتی ہے، تو 9,600 روپے، یہ کم زیادہ بھی ہو سکتا ہے، یہ ایج کے حساب سے ہوتا ہے اور کام کے حساب سے ہوتا ہے۔ جیسے کہ ابھی اگر ادھر کوئی نارمل ہوتا ہے، اگر کوئی دکاندار یا کوئی ہوتا ہے تو اس سے 1,200 روپے نہیں وصول کرتی کمپنی، اس سے پھر تقریباً 800 روپے وصول کرتی، کیونکہ وہ عموماً جو ہے نا وہ اچھی جگہ پہ بیٹھا ہوتا ہے، اس کو چوٹ وغیرہ یہ ہو کے چانس بہت کم ہوتے ہیں۔ لیکن یہ جو ہے نا جیسے کہ مزدور ہے یا ڈرائیور ہے یا مشین کا کام کرتا ہے یا بجلی کا کام کرتا ہے، کوئی بھی خطرناک مشین گیری کا کام کرتا ہے، تو وہ ہر وقت خطرے کے منہ میں بیٹھا ہے، اسی لیے اس سے تھوڑی سی چارجنگ زیادہ وصول کرتی ہے۔ نارمل میں یہ ادھر تقریباً اگر یہ کوئی دکاندار یا اسٹور کیپر یا کوئی بھی ہوتا کوئی آفس وغیرہ کا، تو اس سے صرف یہ کمپنی 800 روپے یا 1200 کے بجائے 800 روپے چارجنگ کرتی اور اس کو اتنا ہی ملتا۔ لیکن اس سے اس کا تعلقات نہیں ہے، اس 1200 کا یہی فائدہ ہے کہ اگر حادثہ ہو جاتا ہے اس بندے کو تو یہ 2 لاکھ جو ہے کہ اس کے بجائے وہ 4 کر کے دے گی، اور ہفتے کا جو اس کو خرچ ملے گا پھر جس حساب سے اگر اس کو 4 ہفتے یا 5 ہفتے جو بھی علاج چلے گا اس کو ہی خرچ دے گا۔ کمپنی باقاعدہ جو ہے نا اس کا ایک شیڈول بنا کے دے گی، اور اگر کسی بھائی کو نا علم ہو، اگر اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، جس نے کمپنی ادارے میں منع پالیسی رکھی ہوئی ہے، تو چوٹ لگنے کے 15 یا 20 دن کے اندر وہ جہاں بھی اس نے رکھی ہوئی ہے اس سے رابطہ کرے اور ایک اپلیکیشن بنا کے وہاں درخواست دے دی جائے، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر وہ کاغذ وغیرہ بنا کے بھیج دیں گے، تو وہ پھر جو بڑا جو ڈاکٹر ہوگا، اسپیشلسٹ ہوگا، اس سے وہ بھرا کے جمع کرا دیں، اس کا جو بھی ہے خرچہ بالکل کمپنی دے گی۔ اگر وہ 1 سال میں 1 دفعہ اگر اس کو چوٹ لگتی ہے تب ملے گا، اگر 20 سال اس کی جیسے پالیسی ہے، اگر 20 دفعہ بھی اس کو چوٹ لگتی ہے تو 20 ہی دفعہ کمپنی اس کو خرچہ دے گی۔ اگر نہیں لگتی ہے، بالکل بندہ 20 سال تک کوئی اس کے ساتھ حادثہ پیش نہیں آتا، تو یہ پیسے کمپنی کے، پھر اس پیسے سے عوام اس کو جس نے بھی پالیسی رکھی ہے اس سے کوئی فائدہ نہیں اس کو، پھر یہ سب پیسے کمپنی میں، لیکن کمپنی اس پیسے سے رسک اٹھاتی ہے ایک کہ وہ 1200 روپے تو لیتی ہے، لیکن 1200 کے بدلے کتنا بڑا رسک اٹھاتی ہے، اگر وہ خدا نہ خواستہ حادثہ ہوتا ہے تو وہ ڈبل کر کے دے رہی ہے، ادھر 2 کے بجائے 4 کر کے دے گی، اور اس کا جو ہے 20 سال تک جو بھی ہوگا تو وہ خرچہ دے گی، مطلب جو ہے کہ ہفتے کے حساب سے 4 ہفتے 8 ہفتے 10 ہفتے جو بھی ڈاکٹر جو مناسب سمجھے گا علاج کرے گا اس حساب سے اس کو خرچہ ہے۔ تو یہ ہو گیا AIB۔ تو آئندہ ویڈیو میں بھی انشاءاللہ ہم جو ہے نا بتائیں گے کہ FIB کیا ہوتا ہے، اس کے بارے میں تفصیلات ہوگی، تو ہمارے ویڈیو جو ہے نا دیکھتے رہیں، اور انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ضرور جو ہے نا، اور ہمارا چینل جو ہے نا وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ دوسری جو بھی ویڈیو ہوگی نا وہ جلدی سے آپ کو مل جائے گی، ڈھونڈنی نہیں پڑے گی۔ تو اب ویڈیو ختم کرتے ہیں، اب نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔